बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तुर्की और रूस आमने सामने आ गए। यूक्रेन को तुर्क ड्रोन्स मुहैया करने पर रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने रजब तैयब एर्दोगान को खबरदार कर दिया। तुर्की यूक्रेन को तबाहकुन ड्रोन्स मुहैया करना बंद करे, वरना संगीन नताइज के लिए तैयार रहे। रूसी फौज तुर्क ड्रोन्स का मुकाबला करने की अहलियत नहीं रखती। ये वही ड्रोन्स हैं जिन्होंने आर्मीनिया के खिलाफ आज़रबाईजान को फतह दिलवाई। आलमी इदारों ने खबरदार कर दिया है कि रूस अगले साल जनवरी में यूक्रेन पर हमला कर सकता है, और अगर यूक्रेन के खिलाफ रूस ने जारहियत की तो तुर्की यूक्रेन की उसी तरह मदद करेगा जैसे उसने आर्मीनिया के खिलाफ आज़रबाईजान की मदद की। हालात इंतहाई कशीदा। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, स्टेट ऑफ द आर्ट कहलाए जाने वाले तुर्क साख्ता कैंजी ड्रोन्स ने यूक्रेन को वस्ती एशियाई खिते में रूसी फौजी कार्रवाइयों पर बरतरी दिला दी है, जिस पर रूसी सदर पुतिन ने बाकायदा तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान को टेलीफोन करके शिकवा किया है कि तुर्की ने ड्रोन्स देकर यूक्राइनी खिते में अस्करी तनाज़े को हवा दी है। जबकि तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने रूसी सदर को यह कहकर मुतमईन किया है कि तुर्की साख्ता ड्रोन्स ने किसी मुल्क की खुद मुख्तारी को चैलेंज नहीं किया। वाज़ेह रहे कि यूक्राइनी फौज की जानिब से बागियों के खिलाफ तुर्क ड्रोन्स के इस्तेमाल और निगरानी के ऑपरेशन से रूसी अफवाज और इंटेलिजेंस मुस्तरब हैं। उन्हें खदशा है कि मुमकिना रूस से मुमकिना जंग में यूक्रेन को तुर्क ड्रोन्स की बदौलत बालादस्ती मिल सकती है। इसलिए रूसी सदर चाहते हैं कि तुर्की यूक्रेन को ड्रोन्स की फराहमी और जॉइंट प्रोडक्शन बंद कर दे। नाज़रीन इकराम, आलमी डिफेंस जर्नल्स ने तुर्की को ड्रोन्स का सुपर पावर करार दिया है और लिखा है कि तुर्क साख्ता ड्रोन्स की एक वसी रेंज इस वक्त आलमी फिजाओं में निगरानी, जासूसी और दिफाई हमलों के लिए इस्तेमाल की जा रही है। यूक्रेन ने रूसी जारहियत के पेश नज़र तुर्की से एक मुआहदे के तहत जदीद तरीन निगरान और मिसाइल बरदार ड्रोन्स की खरीदारी की है, जिससे रूसी फौजी कमांडर्स और खुद रूसी सदर पुतिन खाइफ दिखाई देते हैं। रूसी, यूक्राइनी और तुर्क मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि आर्मीनाई और आज़रबाईजान की जंग में तुर्क ड्रोन्स ने आज़रबाईजान को वाज़ेह बरतरी दिलाई थी और आर्मीनिया ने इस जंग में खुली शिकस्त तस्लीम की थी। तुर्क ड्रोन्स के हवाले से आलमी एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये हज़ार किलोमीटर की दूरी पर किसी भी हदफ की निगरानी और उसको निशाना बनाने की अहलियत रखती हैं। तुर्क ड्रोन्स ने लीबियाई जंग समेत शामी तनाज़े और अफ्रीकी खिते में अपनी सलाहियत कार साबित कर दी है, जिस पर तुर्क ड्रोन्स की दुनिया भर में मांग है, और यूक्रेन समेत पोलैंड और कई यूरोपीय ममालिक ने तुर्क ड्रोन्स को खरीद कर अपनी फिजाई निगरानी और इंटेलिजेंस सलाहियत को मुनज़्ज़म और मजबूत कर लिया है। नाज़रीन इकराम, यूक्राइनी मुसल्लह अफवाज ने 2020 से ताहाल 100 तुर्क ड्रोन्स खरीदने का मुआहदा किया हुआ है। उसमें से 50% ड्रोन्स यूक्रेन को फराहम किए जा चुके हैं, जिस पर रूस की बेचैनी साफ जाहिर है, क्योंकि यूक्राइनी महाज पर किसी भी जंग की सूरत में रूसी इंटेलिजेंस जायजे में रूसी इन्फेंट्री और आर्टिलरी को सबसे बड़ा खतरा तुर्क मुसल्लह ड्रोन से बताया जाता है। यही वजह है कि तुर्क यूक्रेन की वाज़ेह तौर पर हिमायत कर रहा है और रूस तुर्की को अपने हरीफ के तौर पर देख रहा है। रूस ये समझता है कि अगर तुर्की का पलड़ा यूक्रेन की तरफ हो गया और तुर्की ने यूक्रेन की हिमायत की तो यकीनन मुमकिना तौर पर होने वाली जंग में रूस यूक्रेन से ये जंग हार सकता है। दूसरी जानिब एक इंतमाही रिपोर्ट में अमेरिका का दावा है कि रूसी मुसल्लह अफवाज जनवरी में यूक्रेन पर हमला करने का इरादा रखती है। इसलिए रूसी मुसल्लह अफवाज ने यूक्रेनी सरहद पर 2.25 लाख मुसल्लह फौजी, इन्फेंट्री गाड़ियों और आर्टिलरी तोपें भी पहुंचा दी हैं। तुर्क जरीदे यानी शफक से बात गुफ्तगू में यूक्रेनी सीनियर फिजाई एहलकार का कहना था
کہ ترک ڈرونز کی کارکردگی انتہائی شاندار رہی اور ہماری امید کے مطابق مستقبل میں یوکرائنی فضائیہ کو مضبوط بنانے کے لیے انہی ڈرونز کی ضرورت تھی۔ یوکرائنی میڈیا کا کہنا ہے کہ وہ روسی حامی باغیوں کی جانب سے ملک کی تقسیم کے لیے کی جانے والی مسلح جدوجہد کو ختم کرنے کے لیے لڑائی کر رہا ہے، جس میں ترکی ساختہ ڈرونز نے ہمیں بے مثال کامیابی دلوائی ہے۔ ناظرین اکرام، یاد رہے کہ یوکرائنی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے یوکرائنی باغیوں کے خلاف ترک ڈرونز کے مسلح استعمال پر فرانس اور روسی تنقید کو مسترد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ ہم حملہ نہیں دفاع کر رہے ہیں۔ یہاں یہ بات واضح رہے کہ ترکی نے اپنے اسلحہ خانے میں جدید ترین ڈرونز کا اضافہ کیا ہے اور گزشتہ ماہ ہی ترک کمپنی بیرکدار کے تیار کردہ سب سے ایڈوانس ٹیکنالوجی کے حامل اکینجی ڈرونز کو ایک تقریب میں ترک فورسز کے حوالے کیا گیا۔ اس تقریب میں ترک صدر رجب طیب اردگان نے بھی خصوصی طور پر شرکت کی اور خطاب میں بتایا کہ ایڈوانس ٹیکنالوجی ڈرونز کی تیاری نے ترکی کو ڈرون ٹیکنالوجی میں دنیا بھر کے صف اول ممالک کی صف میں کھڑا کر دیا ہے۔ جدید ترک ڈرون مسلسل 30 گھنٹوں تک فضا میں رہ سکتا ہے اور 0.6 پاؤنڈز وزنی ہتھیار یا میزائلز اٹھانے اور دشمن پر برسانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ترک ٹیکنالوجی ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ وہ مستقبل قریب میں اس ڈرون کو مقامی ساختہ ایسا ریڈار اور فضا سے فضا میں مار کرنے والے میزائلوں سے لیس کیا جائے گا۔ اس وقت اس جدید ترین ڈرون کو سمارٹ مائکرو میونیشن کے ساتھ ساتھ کروز میزائل اور 30 کلومیٹر کی رینج رکھنے والے گائیڈڈ میزائل سے لیس کیا گیا ہے۔ یہ جدید ترین ڈرون 40,000 فٹ کی بلندی پر پرواز کر سکتا ہے اور ڈرون کی ایڈوانس ٹیکنالوجی میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال کیا گیا ہے، جو اس کو امریکی ساختہ دیگر ڈرونز میں ممتاز کرتی ہے۔ ترک ڈرونز ٹیکنالوجی ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ انہوں نے خودکش ڈرون بھی تیار کیا ہے اور جلد ورلڈ پروڈکشن کے لیے اس کو عالمی ممالک کو فراہم کیا جائے گا۔ ناظرین اکرام، جاپانی خودکش اصطلاح میں کامی کازی ڈرونز کہلائے جانے والے ترک ڈرونز سیمسک کو گائیڈنس سسٹم کے ساتھ کسی بھی ٹرک پر رکھ کر لانچ کیا جا سکتا ہے اور اس کو کسی بھی عام ڈرونز کے پروں سے لگا کر ہدف کو نشانہ بنانے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کی خاصیت ہے کہ یہ 5 کلو گرام کا پے لوڈ آواز کی رفتار سے اٹھا کر کسی بھی عمارت، میزائل لانچنگ نظام یا بنکر کو پل جھپکتے میں تباہ کر دیتا ہے۔ اوور ڈیفنس جریدے کا کہنا ہے کہ ترکی اپنے ڈرونز کی ورائٹی کی وجہ سے امریکہ، اسرائیل، چین اور دیگر ممالک اور ڈرونز ایکسپورٹرز کو پیچھے چھوڑ چکا ہے۔ ترک ڈرونز کے خریداروں میں قطر، یوکرائن، آذربائیجان، پولینڈ، تیونس، قازقستان، انگولا، ایتھوپیا اور مراکش شامل ہیں، جبکہ حیران کن طور پر برطانوی افواج بھی ترک ڈرونز کی خریداری میں دلچسپی ظاہر کر چکی ہیں۔ اپنی کارکردگی میں ترک ڈرونز نے آذربائیجان جنگ میں آرمینیا کے 185 T-72 ٹینک، 90 عدد بختر بند مسلح حملہ آور گاڑیاں، 190 لانگ رینج توپیں، 75 عدد ملٹی بیرل راکٹ لانچر، زمین سے فضا میں مار کرنے والے اینٹی ایئر کرافٹ 30 عدد میزائل سسٹم، ایک ٹور سسٹم، 5 عدد جدید ترین S-300 اینٹی ایئر کرافٹ میزائل سسٹم، 14 عدد فضائی ریڈارز، ایک Su-25 جنگی طیارہ، 4 عدد نگران ڈرونز اور 500 سے زائد فوجی موبلائزیشن گاڑیاں تباہ کی۔ ترک ساختہ ڈرونز کی مسلسل اگلی پوزیشنوں پر حملوں کے سبب آرمینائی افواج آذربائیجانی افواج کے خلاف پیش قدمی نہیں کر سکیں۔ ٹیکنالوجی ایکسپرٹ کا کہنا ہے کہ امریکی ڈرون MQ-9 ریپر سے 8 گنا کم وزن والا ترک ڈرون بیکدار TB2 سمارٹ مائکرو ایمونیشن بارود کے حامل گائیڈڈ میزائلوں سے لیس ہے، جو درمیانی بلندی پر پرواز کر کے دشمن اہداف کو تباہ کر دیتا ہے۔